वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अभी ब्रेक में निम्रा मेरे से ये कह रही थी कि बारिश ने हमारे साथ प्रैंक कर दिया। सुबह इतना जबरदस्त मौसम था, लेकिन अच्छे मौसम की खबरें लेके आपके साथ आए थे। बाहर धूप लगी है, लेकिन असल में प्रैंक हमारे साथ नहीं हुआ, प्रैंक पाकिस्तान टीम के साथ हुआ है, जो कि इस वक्त रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद है। और बांग्लादेश, अच्छा वो वैसे दुआएं कर रहे होंगे इस वक्त कि बारिश हो जाए, शायद थोड़ी फेस सेविंग हो जाए। एग्जैक्टली, बांग्लादेश इज क्रूजिंग टुवर्ड द विकेट स्टैंड और एक वाइट वॉश मुझे तो अगर बारिश ना हुई। हाँ, अच्छा वैसे 58 का स्कोर हो भी चुका है और अभी तक कोई भी आउट नहीं हुआ। तो धूप ने जो है वाकई तौर पर प्रैंक कर दी है। प्रैंक करती है जी। आगे बढ़ते हैं और हमारे पास कुछ ऐसी ही स्टोरी है। ऐसी स्टोरीज निम्रा हम अक्सर अपने प्रोग्राम में शामिल करते रहते हैं, जो हमारे सुनने वाले हैं, देखने वाले, ताकि वो फायदा उठा सके, उनके लिए इंस्पिरेशन हो। एक मुलाजिम से मालिक तक का सफर बहुत कम सुनने को मिलता है, क्योंकि ये सफर बहुत मेहनत, कोशिश और हौसले से मिलता है। और इसीलिए आज हम आपको मिलवा रहे हैं इस्लामाबाद के मोहम्मद बिलाल से, जिन्होंने 2012 में एक रेस्टोरेंट में रिसेप्शनिस्ट की जॉब की और 10 साल बाद तक मेहनत की। 10 साल की मेहनत के बाद उन्होंने इस्लामाबाद में रेस्टोरेंट खोलने का इरादा किया और उसमें वो कामयाब भी हो गए। और डेफिनेटली जब आपके पीछे ये तो बहुत अमेजिंग कहानी लग रही है। हाँ, एग्जैक्टली। एंड आई वांट टू नो दिस कहानी, आई वांट टू नो दिस स्टोरी। और बिलाल हमारे साथ खुद ही मौजूद हैं, तो बिलाल से ही उनकी कहानी, उनकी जुबानी सुनते हैं। बिलाल, वेलकम टू द शो। ये एक रिसेप्शनिस्ट से मालिक तक का सफर, एक रेस्टोरेंट को ऑन करने का सफर, ये क्या सफर है, इसके बारे में बताएं प्लीज। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? बेसिकली मैंने तो 2012 में जो है ना एज अ रिसेप्शनिस्ट से स्टार्ट किया एक रेस्टोरेंट के अंदर। तो उसके बाद जो है फिर आया, साथ साथ स्टडी को भी कंटिन्यू किया और लाइक अपनी जो इंडस्ट्री थी उसके अंदर भी मजीद लर्निंग जो हो सका मैं सीखता रहा, करता रहा। फिर उसके बाद आहिस्ता। अच्छा, आप किसी रेस्टोरेंट के ही रिसेप्शनिस्ट थे? रेस्टोरेंट में, स्टार्ट में रेस्टोरेंट से ही है। तो फिर 2012 से ऑनवर्ड 2018-19 तक जो है ना मैं डिफरेंट जगहों पे जॉब्स करता रहा। फिर रेस्टोरेंट्स मैनेजर्स की भी डिफरेंट जगहों पे, डिफरेंट होटल्स के अंदर जॉब की। फिर उसके बाद मैंने क्या कि मतलब एक विजन था कि यार अपना बिजनेस स्टार्ट करना है डे फर्स्ट से ही। तो फिर जैसे जैसे 8-10 साल ये गुजरे, साथ में चीज़ों का आइडिया हुआ, ग्रिप हुई कि यार हाँ आप स्टार्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने एक पहला रेस्टोरेंट स्टार्ट किया F7 के अंदर। फिर वो इवन शॉर्ट सर्किट में जल गया था। तो विद इन 3 मंथ ही जो है ना, जैसे ही स्टार्ट किया तो उसके फौरन बाद कुछ टाइम के बाद वो तो आपके लिए जिंदगी का सबसे बड़ा झटका होगा। सबसे बड़ा झटका जो है ना जिंदगी का वो था कि यार क्योंकि एक जॉब वाला बंदा जब स्टार्ट करता है तो उसके लिए सबसे बड़ा एक तो पहले होता है कि यार स्टार्ट करना मुश्किल होता है। अगर स्टार्ट करने के बाद इस तरह का इंसिडेंट हो जाए तो वो आपको जो बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फिर उसके बाद उसको दोबारा रेनोवेट किया, तैयार किया। हिम्मत नहीं आ रही। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जैसे आप खुद ही कह रहे हैं ना कि जज्बे की जरूरत होती है, बल्कि मजीद आपको इतना बड़ा स्टेप लेने के लिए, और वो फिर इतना बड़ा सामने हो जाए तो ये तो अच्छी बात है। मतलब ये कि हिम्मत नहीं आनी चाहिए। हिम्मत नहीं आनी चाहिए। लेकिन एक आपको, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप हमारे नाजरीन को फिर से बताइए, क्योंकि आपने कहा कि पहले दिन से ये सोच थी। तो हमें एक जब पढ़ते हैं या सुनते हैं तो एक चीज पढ़ाई जाती है कि ऑलवेज थिंक बिग एंड ऑलवेज ड्रीम बिग। तो ये पहले दिन से क्यों थी, और होटल इंडस्ट्री में इसी वजह से गए थे आप? बेसिकली एक तो पैशन भी था होटल इंडस्ट्री का, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं अक्सर अपने स्टाफ से भी कहता होता हूँ कि यार 2 तरह के हमारे पास लोग आ रहे होते हैं, एक लर्निंग के लिए और एक अर्निंग के लिए। अच्छा। जो अर्निंग के लिए आते हैं लाइक वो अपने ड्यूटी आवर्स देखते हैं कि यार ठीक है हमारी 8 घंटे की 9 घंटे की ड्यूटी है, हमने जाना है, ये काम करना है और ड्यूटी खत्म हो जाए, तनख्वाह लेके चले जाना है। और दूसरे आते हैं लर्निंग वाले, जो सीखने की घर से आते हैं, तो वो ना टाइम देखते हैं, वो स्ट्रगल्स भी एक्स्ट्रा करते हैं। तो उसमें उनका क्या होता है कि वो लर्निंग भी कर रहे हैं साथ में और अर्निंग भी साथ में हो रही है, ठीक है। और वही लोग आगे सक्सेस होते हैं। हमारे आप कह लें कि मुल्क के अंदर एक सबसे बड़ा इशू यही है कि हर बंदा यही चाहता है कि मैं डे फर्स्ट को जाके किसी अच्छी जगह पे जाके बैठ जाऊँ, CEO लग जाऊँ, ठीक है, या किसी अच्छी सीट पे जाके बैठ जाऊँ। हालांकि ऐसा नहीं होता। प्रैक्टिकल लाइफ में आपको जितने भी आप एंटरप्रेन्योर देख लें, कोई भी जितने भी आप देखेंगे इंडस्ट्री में लोग, सारों ने कहीं ना कहीं जाके इन चीज़ों को फेस किया था, स्ट्रगल की होती है, दिन रात एक किया था, तब जाके उनको इस चीज़ का रिगार्ड और रिवॉर्ड मिलते हैं। बड़ी बात कर दी वैसे इन्होंने, क्योंकि हमारे यहाँ ना जब लड़का यूनिवर्सिटी से निकलता है वो ये सोच रहा होता है कि मैं CEO बन जाऊँ, CFO बन जाऊँ, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बन जाऊँ, एंकर बन जाऊँ, बिल बन जाऊँ, लेकिन दैट इज ए वेरी डिफिकल्ट प्रोसेस, मुश्किल। और जैसे आपकी इंडस्ट्री से मुतालिक ही सवाल पूछेंगे, अब कोई होटलिंग में आना चाहता है तो वो फॉर एग्जांपल आप अगर रिसेप्शनिस्ट थे तो आपकी जर्नी से मैं चाहती हूँ कि वो सबक हासिल करें, तो आप रिसेप्शनिस्ट थे तो कुछ मखसूस किस्म की सैलरी ही होती है आपकी। तो कोई भी इंसान अगर सैलरी बेस्ड है तो वो इतना बड़ा सेटअप अपना कैसे एकदम से उसको कर सकता है, क्योंकि जो सैलरी मिलती है
بلکہ آج کل کے حالات کے مطابق تو وہ بہت ہی کم ہوتی ہے. ایسے ہی ہے. تو آپ کے خرچے نہیں پورے ہو سکتے تو پھر آپ اپنا بزنس سیٹ اپ کیسے اسٹارٹ کر سکتے ہیں؟ بہت بڑی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے. ایکچولی یہ سب سے بڑا تو ویژن ہے آپ کا. کیا اگر آپ کا ویژن ہے, آپ نے کچھ کرنے کی ٹھان لیا, تو آپ کچھ نہ کچھ کر دیں گے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں نے اسٹارٹ سے لائک اگر میں نے میری پہلی جو جاب کی سیلری تھی وہ 7,000 تھی, ٹھیک ہے, لیکن جو میں نے لاسٹ چھوڑی وہ تقریباً 3 لاکھ پہ چھوڑی, ٹھیک ہے. تو اچھا, سو آپ کے کہنے کا یہاں پہ مطلب ہے کہ اگر آپ محنت کرتے جائیں تو وہ, میں نے کہا 7,000 سے 3 لاکھ کا ادھر وہ ایک الگ سفر. بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ مطلب یہ آپ جابس کے اندر رہ کے بھی ایک پیک پہ جاتے ہیں, پھر اس کے بعد جب آپ کو انڈسٹری کی سمجھ آ جاتی ہے چیزوں, ابھی تو بلکہ ریسٹورینٹ انڈسٹری, ہوٹل مینجمنٹ بہت ایزی ہو گئی ہے, فلش کر گیا. اس میں بہت زیادہ پہلے تو اس انڈسٹری کو اتنا اچھا سمجھا نہیں جاتا تھا, اب تو بہت زیادہ آپ کو انسٹیٹیوٹ مل جاتے ہیں لرننگ کے لیے, جہاں سے آپ کو بہت کوئک جو چیز ہم لوگ فار ایگزامپل 3-4 سال کے اندر سیکھتے تھے وہ آپ کو 1 ایئر میں اتنی زیادہ لرننگ دے دیتے ہیں. تو اب تو بہت زیادہ امپروومنٹ ہو گئی ہے. پھر اس کے بعد جب آپ آ جاتے ہیں تو پھر آپ اپنے ارد گرد اچھے لوگوں کا انتخاب کریں کہ 2-4 آپ کے ایسے اچھے لوگ ہوں جن کے ساتھ آپ جوائنٹ میں جا کے سٹارٹ کر سکیں. اچھا, یہ بڑا خوبصورت پوائنٹ آپ نے دیا کہ اگر کوئی لڑکا اس وقت ہمیں دیکھ رہا ہے, پرٹیکولرلی لڑکے کی میں بات کروں گی, تو وہ پارٹنرشپ کے طور پہ سٹارٹ لے سکتے ہیں. بالکل ایسے. ایون بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کی خالی اپنی فیلڈ کے اندر سکلز ہیں, یا سیونگ کرنے کی بھی آپ کے اندر ایک سکل ہے. ایگزیکٹلی. اور دوسرا یہ ہے نا کہ اگر آپ کو لائک اپنی فیلڈ انڈسٹری کا نالج ہے, آپ کے اندر سکلز ہیں, تو بہت سارے آپ کو انویسٹرز بھی مل جاتے ہیں, ٹھیک ہے, جو کہیں گے کہ ہم انویسٹ کرتے ہیں, آپ سٹارٹ کریں, پارٹنرشپ پہ آ جائیں. پہلا پروجیکٹ تو ساروں کو آلموسٹ اسی طرح سٹارٹ ہوتا ہے, دین کرتے کرتے پھر آپ اپنے الگ سیپریٹ بنا لیتے ہیں. یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی ایکسپرٹیز ہونا بہت لازمی ہے. جب آپ کی ایکسپرٹیز ہوں گی تو پیسہ خود آپ کو ڈھونڈنے کا, انویسٹر خود آپ کو ڈھونڈنے کا. اللہ تعالیٰ راستے تو بناتا ہی ہے نا, انسان کی نیت ہو کچھ کرنے کی تو وہ اللہ راستے خود بخود ہی بنا دیتا ہے. اچھا, لیکن اس میں اب یہ پارٹنرز کو ڈھونڈنا یا انویسٹرز کو ڈھونڈنا, خاص طور پہ آج کل کے دور کے مطابق, یہ بھی بڑا مشکل ہے. تو کیا کہ اس کے علاوہ کیا چیلنجز آپ کے سفر میں آئے اور کیا چیلنجز جنرلی سامنے آ سکتے ہیں جو بھی یہ کام کرنا چاہے؟ ایکچولی سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے نا کہ یار آپ کو کوئی بھی انڈسٹری میں کسی بھی فیلڈ کے اندر ہیں تو آپ کو اس کے اوپر گرپ ہونا بہت ضروری ہوتی ہے, ٹھیک ہے. جب آپ کو انڈسٹری کے اندر گرپ ہے, لائک آپ کو پروڈکٹ نالج ہے, آپ کو چیز سیل کرنا آتی ہے, جیسے اب ریسٹورینٹ انڈسٹری لوگ نارملی اس کو بڑا ایزی سمجھتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے یار کہ سب سے ایزی کام ہے اسٹارٹ ہے, لیکن یہ ایکچوئل میں ایسا نہیں ہے. فل ٹائم جاب آپ کو فل ٹائم دینا پڑتا ہے ریسٹورینٹس کے اندر, کیونکہ آپ کو ہر ایک کلائنٹ کا خیال کرنا پڑتا ہے. ہر 10 منٹ کے بعد اگر کوئی نیا کلائنٹ آ رہا ہے تو آپ نے اس کے مائنڈ کے اکارڈنگ اس کو ٹریٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ نہیں ہوتا کہ یار آپ ایک کلائنٹ کو لے کے چل رہے ہیں, یا آپ نے کوئی ایک جیسے فار ایگزامپل شاپ ہے کہ وہ اوپن کر دی تو وہ آ رہے ہیں لوگ اور لے کے جا رہے ہیں. ریسٹورینٹس میں آپ نے ہر کلائنٹ کا خیال کرنا ہوتا ہے, تو اس میں سروسز بہت میٹر کرتی ہیں. تو ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہے. دوسرا اب یہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ یار کون بندہ کس نیت کے ساتھ چل رہا ہے, اور انوینٹری کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ جو بھی اس وقت نوجوان سن رہے ہیں جو ہوٹل انڈسٹری میں آ رہے ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا پیغام؟ سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ یار آپ کو اس کی نالج ہونا بہت ضروری ہے. ہوٹل مینجمنٹ ہو, ریسٹورینٹ سے ریلیٹڈ ہو, آپ کو اس چیزوں کے اوپر اگر فار ایگزامپل فوڈ سے ریلیٹڈ ہے تو فوڈ کی آپ کو گرپ ہونی چاہیے. کوئی بھی پروڈکٹ آپ اسٹارٹ کریں, ایون اٹالین کو اٹالین کی گرپ ہونی چاہیے, چائنیز کا اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا فاسٹ فوڈ کا, تو آپ کو پہلے پروڈکٹ نالج ہو. دین جب آپ اس چیز کو سیکھیں پہلے تو 3 سال لگائیں, پریکٹیکل کریں. جب ان چیزوں کے اوپر آپ کی گرپ ہو جائے دین آپ اسٹارٹ کریں. چلیں جی, بہت شکریہ بلال آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے, بہت اچھا لگا آپ سے بات کرنے کے لیے. اور بلال نے جو ایک بات کہی وہ مجھے بہت خوبصورت لگی کہ ہر ایک فیلڈ میں 2 طرح کے لوگ آتے ہیں, ایک وہ جو ارننگ کے لیے آتے ہیں اور ایک وہ جو لرننگ کے لیے آتے ہیں. جو ارننگ کے لیے آتے ہیں وہ صرف ارننگ کر کے واپس گھر چلے جاتے ہیں, جو لرننگ کے لیے آتے ہیں وہ اگلے روز کسی اور کے روزگار کا بھی ذریعہ بن جاتے ہیں, کسی اور کی ارننگ کا سورس بنتے ہیں. تو لرننگ کے لیے آیا کریں, ارننگ کے لیے نہ آیا کریں. کسی بھی انڈسٹری کا اگر آپ حصہ ہیں تو یہاں پہ شامل کرنے لگیں. جی ہم ایک بریک, آپ نے ہمارے ساتھ رہنا.